अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है दोस्तों। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। यार मैंने एक वीडियो अपलोड की थी एहसन बॉक्सर की गिरफ़्तारी से मुतल्लिक़। तो मैंने उस वीडियो में ये बात की थी कि एहसन बॉक्सर ने जो गुस्ताखी की है ना, तो ठीक है, कानूनी तौर पे उसको सज़ा जो भी उसकी बनती हुई उसको मिल जाएगी। और ये नासबियों की तरफ से लॉन्च किया हुआ एक बंदा था, लेकिन मैंने साथ ये भी बोला था कि ये हमारा अहले सुन्नत का ही एक भाई है जिसके दिमाग में नासबियों ने बनो उमैया की मोहब्बत और अहले बैत का बुग़्ज़ जो है ना, वो उसके दिमाग में भर दिया हुआ है। तो उस वीडियो के नीचे ना एक अहले तशय्युअ का एक बंदा था, तो उसने कमेंट किया हुआ था बड़ा अजीब सा। तो इस कमेंट में कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने और नबी अलैहिस्सलाम ने मुनाफिकीन के ऊपर लानत की हुई है, इसलिए हम लोग अमीर मुआविया के ऊपर जो है वो नाउज़ुबिल्लाह लानत करते हैं। अमीर मुआविया जो है वो कोई सहाबी नहीं है। उसने मिसाल दी है मेरी दाढ़ी से मुतल्लिक़ कि आपने अपनी दाढ़ी रखी हुई है यहूदियों की तरफ देख के नहीं, बल्कि नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत समझ कर आपने जिस तरह दाढ़ी रखी हुई है, इसी तरह हम लोग अल्लाह और उसके रसूल का फरमान समझ कर तो नाउज़ुबिल्लाह हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर लानत करते हैं। देखें मेरे जितने भी अहले तशय्युअ भाई हैं और उनमें छुपे हुए जितने भी राफ़ज़ी हैं, सबसे पहली बात कि हम लोग नाउज़ुबिल्लाह ताला अल्लाह माफ़ करे हमको, हम लोग हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कभी भी मुनाफ़िक तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह उनको मुसलमान समझते हैं, नबी अलैहिस्सलाम का सहाबी समझते हैं। ये जितने भी राफ़ज़ी हैं और नासबी हैं, ये सब लोग मेरी बात को कान खोल कर सुन लें कि हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सहाबी रसूल मानते हैं। ठीक है, उनसे जो गलतियाँ हुई वो ठीक है, वो दुनिया की मोहब्बत में एक उनके अंदर आ गया था एलिमेंट के, वो दुनिया की मोहब्बत में पड़ गए और उसकी वजह से बहुत सारे मामलात जो हैं वो उनसे मिस हैंडल हुए और उनसे गलतियाँ हुई। लेकिन इस बुनियाद पर हम नाउज़ुबिल्लाह ताला कभी भी हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुनाफ़िक तसव्वुर भी नहीं करते। हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह उनको सहाबी रसूल समझते हैं और उनकी रिस्पेक्ट करते हैं। ये बात एक अलग है कि हम हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अहले बैत के मुकाबले में जो है ना वो बहुत पीछे समझते हैं। अहले बैत का जो रुतबा है वो किसी और बंदे को नहीं मिल सकता, क्योंकि वो नबी के घर वाले हैं। उनके साथ हम किसी बंदे का भी जो है वो कंपैरिजन नहीं करवाते। सहाबा इकराम के ऊपर लान तान करना या सबको शतम करना, ये बनो उमैया की जारी करदा सुन्नत है। और अहले तशय्युअ में छुपे हुए जितने भी राफ़ज़ी हैं ना, ये सब लोग बनो उमैया की उस सुन्नत के ऊपर अमल कर रहे हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह जिस इंसान का जितना नबी की निस्बत की वजह से एहतराम और दिफा हो सकता है ना, हम लोग करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा फ़ख्र है। तो ये भाई ने कमेंट किया, बड़ा यार मुझे अफसोस हुआ कि मैंने इतना पॉजिटिवली जो एक मैसेज दिया है उसके बाद भी इस बंदे को समझने में कोताही हो गई है, इस बंदे को बात मेरी समझ नहीं आई। देखिए यार, हम लोग एक ही बात करते हैं कि बनो उमैया ने सहाबा इकराम के ऊपर लान तान शुरू करवाई, तो उसके ऊपर आज कौन अमल कर रहा है? अहले सुन्नत अमल कर रहे हैं या शिया में छुपे हुए राफ़ज़ी अमल कर रहे हैं? आप मुझे बताएँ कि यार कम से कम उनके हम कलमे का एहतराम करते हैं, वो मुसलमान थे, सहाबी रसूल थे यार, और कुछ ना सही, लेकिन कम से कम उनकी जो निस्बत है रसूलुल्लाह के साथ, उस निस्बत का ही आप लोग एहतराम कर लो यार। वो एहसन बॉक्सर है ना, ये यकीन करें कि ठीक है मौलवियों ने कुछ उसके दिमाग में फतूर डाला है, लेकिन वो ये जितना भी रिएक्शन आ रहा है ना, ये सब आप राफ़ज़ियों की वजह से आ रहा है कि एहसन बॉक्सर ने इमाम महदी अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की। किस लिए की कि आप लोग जो है आपके अहले तशय्युअ के अंदर छुपे हुए जो राफ़ज़ी हैं वो शेखैन पर लानत करते थे नाउज़ुबिल्लाह, उम्महातुल मोमिनीन पर, हमारी माओं पर, मुसलमानों की मोमिनों की माओं के ऊपर नाउज़ुबिल्लाह लान तान करते थे, जिसकी वजह से एहसन बॉक्सर जो है वो जज्बाती हो गया और उसने हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी कर दी। वो बिल्कुल हम हल्के की चोट के ऊपर इस गुस्ताखी को कंडेम करते हैं। लेकिन यार मैं अहले तशय्युअ जितने उलमा हैं, मैं उन सबसे भी मुखातिब हूँ यार, आप लोग कम से कम अपने अंदर छुपे हुए जो राफ़ज़ी हैं ना, उनकी भी ज़रा खबर लिया करें। निजी महफ़िलों में आप लोग नाउज़ुबिल्लाह शेखैन पर और उम्महातुल मोमिनीन पर लान तान करवाते हैं, और जब आप लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो उसके अंदर आप लोग आकर कहते हैं कि हम लोग गुस्ताखी नहीं करते, जबकि आपके जो जितने भी ज़ाकिरीन हैं ना, वो किसके अंडर हैं? आप मुझे बताएं। वो आप लोगों के अंडर हैं। आप लोगों का अब फ़र्ज़ बनता है, जितने अहले तशय्युअ उलमा हैं, मैं उनसे मुखातिब हूँ कि आप लोग पब्लिकली आके सोशल मीडिया के थ्रू या टीवी चैनल्स के थ्रू अपने मकतबा फ़िक्र को जो लोगों के ऊपर वाज़ेह करें कि हमारा ये मकतबा फ़िक्र है, जो सहाबा इकराम के ऊपर या उम्महातुल मोमिनीन पर लान तान करता है, हमारा उस बंदे के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। देखें, एक आध प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से कुछ भी नहीं होगा। आप लोगों को अब अपना जो मकतबा फ़िक्र है उसको फ्रंट से लीड करना होगा कि आप लोगों को अपना जो मौक़िफ़ है वो अवाम के सामने वाज़ेह करना होगा कि हमारा अहले तशय्युअ का ये मौक़िफ़ है कि हम लोग इस काम को हराम समझते हैं कि कोई बंदा सहाबा इकराम के ऊपर या उम्महातुल मोमिनीन के ऊपर लान तान करवाए। वापस आते हैं उस बात की तरफ कि जो ये बंदा कह रहा था कि हम लोग अल्लाह और उसके रसूल की सुन्नत के ऊपर अमल करते हुए नाउज़ुबिल्लाह ताला हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को लान तान करते हैं। नहजुल बलागा से मौला अली का खुतबा अगर मैं आपको बता दूँ कि जंग सिफ़ीन के मौके पर मौला अली के कुछ साथी थे जो
اہل شام کے اوپر لان تان کر رہے تھے، ان کو گالیاں نکال رہے تھے، تو مولا علی نے فرمایا کہ میں اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ تم لوگ ان کو گالیاں نکالو یا ان کے اوپر لان تان کرو، بلکہ ان کی جو غلطی ہے یا ان کی جو بغاوت ہے وہ ان کے اوپر علمی طریقے سے واضح کرو تاکہ ان کو ہدایت کا راستہ مل سکے۔ تو مولا علی علیہ السلام نے جب اپنے مخالفین کو، اہل شام کو، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کے اوپر لان تان کرنے سے منع فرمایا، تو تم لوگوں کی کیا اوقات ہے کہ تم لوگ صحابہ کرام کے اوپر لان تان کرو؟ 2% کی اوقات نہیں ہے تمہاری کہ تم صحابہ کے اوپر بھونکتے ہو۔ علمی اختلاف کرو، ٹھیک ہے، علمی اختلاف کسی سے بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ نبی علیہ السلام کے علاوہ کوئی دنیا میں ایسی ذات انسان کی نہیں ہے کہ جس کے ساتھ انسان اختلاف نہ کر سکے، ان کی ہر بات مقبول ہے، ان کے علاوہ ہر انسان کی بات کے ساتھ آپ لوگ اختلاف کر سکتے ہیں اور اس کی بات کے ساتھ آپ لوگ ایگری بھی کر سکتے ہیں، لیکن نبی علیہ السلام کی ذات صرف ایک واحد ذات ہے جس کی ہر بات مقبول ہے، الحمدللہ۔ تو ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو اختلاف کرنا ہے، ٹھیک ہے، آپ لوگ اختلاف کریں، لیکن آج کے دور میں اگر آپ لوگ صحابہ کرام کی صحابیت کا احترام کرتے ہوئے ان کی رسپیکٹ نہیں کریں گے یا ان کے اوپر لان تان کریں گے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگ بنو امیہ کے بندر ہو۔ آپ لوگوں کی وجہ سے جو ہے وہ ناسبیت پیدا ہو، ناسبیوں کی وجہ سے رافضیت پیدا ہو۔ یہ دونوں جو ہیں یہ بنو امیہ کے پیدا کردہ لوگ ہیں، رافضی بھی اور ناسبی بھی، کہ بنو امیہ نے مولا علی علیہ السلام کے اوپر لان تان کروائی تو اس کے مقابلے میں رافضی پیدا ہو گئے۔ اب رافضی جو ہیں وہ شیخین کے اوپر لعنت کرتے ہیں، تو اس کے مقابلے میں جو ناسبی ہیں وہ نعوذ باللہ تعالیٰ گستاخیاں کرتے ہیں اہل بیت کی، امام مہدی علیہ السلام کی گستاخی کرتی۔ تو اس لیے جتنے بھی میرے مسلمان کلمہ گو بھائی ہیں ان سب سے میری صرف ایک ہی گزارش ہے کہ یار آپ لوگ صحابہ کرام کی رسپیکٹ کیا کرو۔ دنیا میں ہر انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، آپ لوگ اختلاف رائے ضرور رکھیں کسی بھی انسان کے ساتھ، لیکن لان تان نہ کریں، کیونکہ صحابہ کرام وہ شخصیات ہیں جن کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، تو ہمیں ان کی صحابیت کا احترام کرتے ہوئے ایک دائرے میں رہ کر اختلاف رائے کرنا چاہیے۔ دیکھیں انجینئر صاحب نے اختلاف رائے کیا ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہاں اہل جمل کے جو انہوں نے خلیفہ راشد کے خلاف بغاوت کی، ان کے ساتھ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے اختلاف رائے کیا تو ایک عزت اور ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے کیا ہے۔ کبھی انہوں نے نعوذ باللہ تعالیٰ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ان کے اور کسی ساتھی کے اوپر کبھی بھی لان تان نہیں کی۔ تو اس لیے آپ لوگوں سے بھی میری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ اختلاف رائے ضرور کریں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے۔ اگر کسی بات کے ساتھ آپ کو اختلاف ہے تو ٹھیک ہے، آپ لوگ اختلاف ضرور رکھیں، لیکن ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے لان تان کرنا یا کسی کو برا بھلا کہنا یہ بنو امیہ کی سنت ہے جس کے اوپر آپ عمل کر رہے ہیں۔ یہ اللہ اور اس کے رسول کی سنت نہیں ہے جو آپ کمنٹ میں بول رہے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی سنت کے اوپر عمل کرتے ہوئے بنو امیہ کے اوپر یا میرے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر لان تان کر رہے ہیں۔ یہ بنو امیہ کی سنت ہے جس کے اوپر آپ عمل کر رہے ہیں۔ اب آپ کو سوچنا ہے، میں نے آپ کو آپ کی کتاب سے نہج البلاغہ سے حوالہ دے دیا کہ مولا علی نے منع کر دیا اپنے ساتھیوں کو کہ جنگ صفین والوں کو، ہم اپنے مخالفین کو گالیاں یا ان کے اوپر لان تان نہیں کرنی، بلکہ علمی طریقے سے ان کا رد کرنا ہے تاکہ ان کے لیے اصلاح کا دروازہ کھلا رہے۔ تو اس لیے جتنے بھی اہل تشیع ہیں ان میں چھپے ہوئے رافضی ہیں یا ناسبی ہیں، ان سب سے میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ آپ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اوپر اپنی زبان درازی کر سکیں۔ تو اختلاف رائے ضرور کریں لیکن لان تان نہ کریں، بد زبانی نہ کریں، کیونکہ وہ ان کی نسبت جو ہے وہ بڑے عظیم لوگ تھے، ٹھیک ہے، غلطیاں ان سے جو بھی ہوئی قرآن و سنت کی روشنی میں ہم لوگ اس کو ڈنکے کی چوٹ پر بیان کرتے ہیں، لیکن یار ادب، احترام، صحابیت کا احترام ہم لوگوں پر لازمی واجب ہے۔ صحابہ کرام کا احترام کریں کہ ان کی نسبت رسول اللہ کے ساتھ تھی، اہل بیت کا احترام کریں کہ وہ نبی علیہ السلام کے گھر والے تھے۔ یہ بندے نے کمنٹ کیا تھا، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی گراؤنڈ ریالٹی میں شیئر کر دوں کہ جو اہل تشیع کے علماء ہیں ان کے بیانات اور ہیں، لیکن گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہیں کہ جتنے اہل تشیع میں چھپے ہوئے رافضی ہیں نا، وہ نعوذ باللہ تعالیٰ شیخین کے اوپر اور امہات المومنین کے اوپر اور صحابہ کرام کے اوپر زبان درازی کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کا بیان کچھ ہو رہا ہے لیکن گراؤنڈ ریالٹیز کچھ ہو رہے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر جتنے بھی اہل سنت میں چھپے ہوئے ناسبی ہیں، میں ان کو بھی وارننگ دیتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے زبانوں کو بند کریں، اہل بیت کا جو بغض ہے نا وہ آپ لوگ اپنے دلوں سے نکال دیں، ورنہ رافضی جو ہیں وہ اسی طرح اہل سنت کے جتنے بھی معتبر یا ان کے متبرک شخصیات ہیں ان کی گستاخی کرتے رہیں گے۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری بات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو میرے اس میسیج کو جتنا ہو سکے آپ لوگ شیئر کریں تاکہ جتنے بھی مسلمان کلمہ گو انسان ہیں وہ اپنی اصلاح کر سکیں اور دوسروں تک اس میسیج کو پہنچا سکیں۔ اللہ حافظ۔